हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू फौजिया द ड्रीम व्लॉग में फिर से आप सबका हमारे न्यू व्लॉग में वेलकम है। अल्लाह के शुक्र से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। आई होप आप सब भी अच्छे ही होंगे, खुश पाक होंगे। कुछ बातें या कुछ सवालात जो ख्वातीन या लड़कियां जिनको करना उनका फ़र्ज़ या लाजिम समझती हैं वो, और उसको वो इसलिए करती हैं कि अच्छा उनको ये नहीं चाहिए होता है कि उनको उसके रिप्लाई चाहिए होते हैं, बट उनको रिप्लाई नहीं चाहिए होते। वो उस चीज़ को ऐसे कुछ सवालात 6-7 जो भी सवालात होते हैं नॉर्मली लोग इस ऐसे करके वो एक दूसरे बंदे को टीज़ कर रहे होते हैं, तो उनको लगता है कि मतलब ये सवाल करना उनका फ़र्ज़ है, तो वो ऐसे करके दूसरे बंदे को इरिटेट करती हैं। अच्छा, उनके अंदर ये होता है कि कुछ लोगों में कि एहसास बरतरी होता है, तो ऐसे सवालात करके वो एहसास कमतरी में मुकम्मल कर लेती हैं। तो ऐसे सवालात करके इंसान की दिल आज़ारी होती है, तो ऐसे दिल आज़ारी ना करें, इंसान इरिटेट होता है। तो वो ऐसे सवालात जो भी होते हैं वो ज़्यादातर अपने माशरे में होते ही हैं। हाँ, ज़्यादातर लोगों का कहीं का भी होगा कि वो इंसान ऐसे सवालात करते ही है, तो ऐसे सवालात करके इरिटेट करना ही होता है एक दूसरे को। और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल यह होता है कि आपकी एज कितनी है। अरे अगर तो उसने बाय द वे बता भी दी है तो ज़्यादातर लोग जो है अपने अंदाज़ा लगाए रहते हैं कि हाँ इतनी होगी। अगर जैसे कि उसने बता भी दी है कि हाँ मैं इतनी की हूँ, तो नहीं 30 की लगती है, 22 की बता रही है। कंसर्न क्यों करना आपने, जितनी भी हो उनकी एज जितनी भी है। अगर आज वो 20 की हैं तो 25, 30, 35 की होना ही है, और अगर आप हैं 25 के तो आपने भी 30, 35 का होना ही है। तो कंफर्म करके क्या फ़ायदा, होनी तो है, एज तो बढ़ेगी ना, घटेगी तो नहीं। तो ऐसे सवालात करके किसी की दिल आज़ारी ना करें। दूसरा सवाल यह होता है, हाय अल्लाह ये कितनी मोटी हो गई है, कितनी भद्दी लग रही है, अल्लाह इस पे तो कपड़े भी नहीं अच्छे लग रहे, कैसी हो गई है ये, क्या करती है, कुछ ध्यान नहीं देती है। ऐसे सवालात करके इंसान को तो अंदर से तोड़ ही देना है। और जब जिस इंसान से ये सवालात ख्वातीन करती हैं तो वो अंदर ही अंदर को क्या फ़ील कर रही होती, तो वो तो वही जान सकती है। तो ऐसे सवालात ना करें। और आपको नहीं पता ना कि वो क्यों हो रही हैं, उनके साथ ऐसे मसले चल रहे हों कि वो अपने पे ध्यान नहीं दे पा रही होंगी, या हो सकता है उनकी बॉडी में कुछ ऐसे हार्मोनल्स चेंज हुए होंगे कि जिससे कि उनका फैट बढ़ रहा है। तो आप नहीं जानते ना कि उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, क्या मसले चल रहे हैं, वो क्यों ध्यान नहीं दे पा रही, या फिर उनके पास इतना वक्त नहीं होगा कि अपने पे ध्यान दे पाए। तो ऐसे सवालात करके बहुत बहुत ज़्यादा ही इंसान को इरिटेट किया जाता है। और अगर वो पतली हो गई तब तो अरे बाप रे, आप इतनी पतली हो गई हैं, कुछ खाती नहीं है, कुछ खाया करें ना। बहुत बहुत ज़्यादा पतली लग रही है, बहुत परेशान लगती हो, क्या परेशान रहती हो आप, खाना वाना नहीं खाती हो। ऐसे सवालात, अरे क्या करना आपको, इंसान के लेडीज़ में ज़्यादातर ये होता ही है कि हार्मोनल चेंज होता है, किसी मंथ में वो मोटा होता है, कभी वो चेंज हो जाता है। सवाल तो ये पूछते हैं कि अरे आपकी स्किन को क्या हो गया है, आपकी स्किन कितनी डल हो गई है, कितनी ख़राब हो गई है स्किन आपकी, कैसी लग रही हैं आप, कुछ करती नहीं है क्या आप, स्किन पे कुछ किया करें। बहुत एडवाइस, बहुत सारी बातें, इतना इरिटेट करना होता है, दूसरी बंदी को टीज़ करना होता है। अरे आपको क्या मसला है, कुछ भी हो, उनको शायद इंटरेस्ट ना हो स्किन केयर में, या फिर उनको इतनी ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ हो, इतनी ज़्यादा उनकी लाइफ बिज़ी हो कि वो कुछ ना कर पा रही हो, अपनी स्किन पे ध्यान ना दे। हो सकता है शायद उन्हें कोई इंटरनल प्रॉब्लम हो, शायद वो अपनी लाइफ में इतनी ज़िम्मेदारियाँ हों उन पे कि वो अपनी बिज़ी लाइफ है कि इतनी कि वो ध्यान नहीं दे पा रही अपनी स्किन पे। बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ आ जाती हैं, बहुत सारे मसले हो जाते हैं, या फिर कुछ बॉडी चेंजेस की वजह से स्किन पे भी इफ़ेक्ट पड़ जाता है, या फिर उनके पानी नहीं सूट कर रहा हो, या फिर कुछ ना कुछ होता ही है ना कि इंसान को हो जाता है कि हर चीज़ अच्छी हो और शायद पानी ना सूट कर रहा हो। बहुत से लोगों को जैसे कि अगर चेंज होता है इधर से उधर, शादी होती है, दूसरे घर जाते हैं, वहाँ का शायद पानी ना सूट कर रहा हो, तो ये सब इंटरनल कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो ही जाती है। तो क्या करना आपने इंसान को इतना टीज़ करके, अरे अगर आज ऐसी स्किन है तो इंशाल्लाह कभी ठीक हो जाएगी।
اور چھٹا سوال یہ ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ ہائے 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 کر کے، ارے ہائے آپ کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی، لڑکا ہو یا لڑکی، ایسے ہائے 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 کر کے شادی کا کرتے ہیں کہ شادی نہیں ہوئی، ہائے لگا رہے ہوتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ بند لفظوں میں ایک دوسرے کو وہ مذاقی اڑانا ہوتا ہے، بند لفظوں میں مذاقی اڑا رہے ہیں۔ اور ایسے سوال وہی خواتین کرتی ہیں جو اپنے بچوں کے رشتے کر کے فارغ ہو چکی ہوتی ہیں، تو وہ ایک دوسرے کا مذاق ہی اڑاتی ہیں پوچھ کے، تو ایسے سوالات کر کر کے لڑکا ہو یا لڑکی، انسان کو ایسے سوالات کرنے ہی ہوتے ہیں کہ ارے کب کریں گی شادی، ایج ہو رہی ہے شادی کر دیں، ارے کس کو اچھا نہیں لگتا ہے کہ شادی، اور پھر رشتے تو بس اللہ کی مرضی ہوتی ہے، جب جس کو نصیب ہوتی ہے تب اس کے چہرے کے پھول کھل جاتے ہیں۔ تو ہر انسان کو ہی خواہش ہوتی ہے کہ اپنی بیٹی بیٹے کی شادی اچھے سے جلدی کر دیں، جب اچھے رشتے ان کو مل جائیں۔ کہتے ہیں نا مکافات عمل، کہ انسان کو ہر چیز کا اجر اس دنیا میں ہی ملنا ہے، اس لیے تو مطلب اگر آپ جس کے ساتھ جیسا کریں گے ویسے ہی آپ کے ساتھ ہوگا، اور اسی دنیا میں ہوگا، اگر اچھا کریں گے تو اچھا ہوگا، برا کریں گے تو برا ہوگا، تو ہر چیز کا اجر آپ کو اس دنیا میں ہی ملنا ہے۔ اور اگر ان کی شادی ہو گئی ہے تو بائی چانس پھر کپل سے کویشچن کرنا سٹارٹ ہو جاتا ہے، کنسیو کیا آپ نے؟ ابھی کنسیو نہیں کیا، بھلے 3 منتھ ہوئے ہوں، 2 منتھ ہوئے ہوں، 6 منتھ ہوئے ہیں، سوالات ہونے لگتے ہیں، سوالات کرتے رہیں گے کہ کب کنسیو کریں گے، کب کیا ہوگا، ابھی تک ہوا نہیں، ایسے سوالات لڑکے سے لڑکی سے سب سے ہو جاتا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کپل سے انٹرسٹ نہ ہو، ابھی ان کو وقت چاہیے، تو انسان کی مرضی ہے، اور پھر اللہ کی مرضی ہے، جب جس کو جو بھی اللہ نوازے اس کو تبھی لینا پڑتا ہے، اللہ کے بنا مرضی کے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو ایسے سوالات کر کے بس اریٹیٹ پریشان کرنا ہوتا ہے، شروع ہو جاتے ہیں یہ سب سوالات کرنا۔ تو میرا تو بس یہ ماننا ہے کہ ایسے سوالات کر کے ایک دوسرے کی دل آزاری نہ کریں ایک دوسرے کو۔ اچھا، تو ایک سوال اور کیا جاتا ہے بہت، جیسے کہ اگر کوئی بہت اچھا سوٹ پہنے ہے، اچھا لگ رہا ہے، تو سامنے والے کی تعریف تو کرنا بہت ہی دور کی بات ہے، اس کو ایسے بولیں گے سوٹ تو اچھا ہے بٹ آپ پہ سوٹ نہیں کر رہا ہے، کلر نہیں سوٹ کر رہا آپ پہ، بھلے ان کو اچھا لگ رہا ہے، وہ اس پہ سوٹ بھی بہت کر رہا ہے اور اس کے اوپر کلر بھی بہت سوٹ کر رہا ہے، بٹ اس کو جو ہے ایسی باتیں بول کے بس اریٹیٹ کرنا ہے، ٹیز کرنا ہے کہ آپ پہ یہ کلر سوٹ نہیں کر رہا ہے، ویسے کہاں سے لیتی ہو کپڑے، پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ یہ لیتی کہاں سے کپڑا، اچھا لگ رہا ہے ان کے اوپر اور وہ سوٹ بھی بہت اچھا لگ رہا ہے، وہ پوچھنا چاہ رہی ہیں، بٹ وہ ایسے پوچھیں گی کہاں سے لیتی ہو کپڑے، میں جہاں سے لیتی ہوں وہاں سے لیا کرو، بہت اچھے ہوتے ہیں۔ وہ اپنے آئیڈیاز، اپنی تعریف کرنا خود ہی بتانا شروع کر دیتی ہیں، کچھ عورتیں، کچھ خواتینیں، لڑکیاں جو ہوتی ہیں، جو بھی تو ایسے سوالات کریں گی، اور بھلے ان کو وہ اچھا لگ رہا ہو، اور اچھا لگ رہا ہے اسی لیے تو وہ اتنی کھوج کر رہی ہیں، اسی لیے وہ کرتی ہیں، تو ان کو پریشان ہی کرنا ہوتا ہے، تو پلیز ایسے سوالات نہ کریں، پریشان نہ کریں کسی کو۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری یہ ساری باتیں اچھی لگی ہوں، پسند آئی ہوں، تو پلیز لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اور پھر میں نے اپنے سارے کام نپٹانے کے بعد میں نے صبح بنائے تھے بتوے کے پراٹھے اور سبزی پھر ناشتے میں، اس کے بعد پھر میں نے سارے کام کیے، کپڑے واش کیے، پھر میں نے اپنے جو نماز روزہ جو بھی کرنا تھا اپنا سارا کام کرنے کے بعد پھر میں سو گئی تھی، سونے کے بعد پھر اٹھی، پھر شام کا کھانے کی تیاری کی، پھر میں نے شام میں بنائے باجرے کی روٹی اور فش بنائی تھی، اور دیکھی تھی ابھی آپ لوگوں نے فش بنائی تھی، میں نے کھائی نہیں تھی، وہ میں بنا کھانا کھائے اوپر آ گئی تھی، کیونکہ میرا کبھی کبھی رات کا کھانا کھانے کا من نہیں ہوتا، میں اسکپ کر دیتی ہوں کھانا، تو میں پیزا کھا رہی ہوں، کیونکہ ان کے ابا پیزا لے آئے تھے، میں نے منگوایا نہیں تھا بٹ وہ لے آئے تھے، تو میں پیزا کھا رہی ہوں، اور پیزا کو دیکھ کے تو میرا من کر گیا کھانے کا، ایسے بھوک نہیں لگی تھی۔ ہوپ آپ لوگوں کو ہمارا یہ ولاگ اچھا لگا ہو تو پلیز لائک شیئر سبسکرائب کرنا تو لازمی ہے، آپ نے پلیز لائک شیئر سبسکرائب کر دیں، اور اچھے کمنٹ کریں، من کرے تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اوکے، ملتے ہیں، بائے بائے، اللہ حافظ۔